खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब के ऊपर फर्द जुर्म आयद हो जाए और ट्रायल जो है वो तेजी से आगे बढ़े। मगर आज बड़े तफसीली दलाइल जो हैं वो अदालत में दिए गए। मेनली क्वॉशिंग ऑफ एफआईआर आर्ग्यू हो चुकी है, फैसला महफूज है। जेल ट्रायल के ऊपर जो नोटिफिकेशन है उसका ऑल्दो फैसला तो सुना दिया गया है मगर ऑर्डर अभी तक नहीं आया। और बेल हेयरिंग जो है इमरान खान साहब की, जैसे कि आपको मालूम है 4 तारीखों पे इमरान खान साहब की जमानत की एप्लीकेशन साइफर में आर्ग्यू हुई। 10 घंटे दलाइल अदालत ने सुने क्योंकि नया कानून है, अभाम बहुत ज्यादा हैं। इसकी इंटरप्रिटेशन की बात है कि ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में कैसे प्रोसीडिंग्स होंगी। आज सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है आपके लिए कि फर्द जुर्म आज आयद नहीं हुई और ना हो सकी, बावजूद इसके कि सरकार बहुत कोशिश करती रही कि ये किसी ना किसी तरीके से फर्द जुर्म इस प्री मेच्योर स्टेज पर जो है वो आयद हो जाए। मंडे के लिए केस एडजर्न हो गया है और मंडे को इंशाल्लाह बाय मंडे क्वॉशिंग ऑफ एफआईआर का भी फैसला आया होगा, इमरान खान साहब की जमानत पर भी फैसला आया होगा और जो ऑर्डर जेल ट्रायल का है वो भी आया होगा। ये बिल्कुल मुनासिब बात थी कि आज फर्द जुर्म ना आयद होती। आज इमरान खान साहब से जो मुलाकात हुई, उनको तमाम केसेस की प्रोग्रेस और उससे भी तमाम आगाही दी गई। उन्होंने आज अपने जेल में किए जाने वाले ट्रायल को उन्होंने उसको प्रोटेस्ट उस पर लॉन्च किया कि ये इन कैमरा ट्रायल अभी तक क्यों हो रहा है, जबकि इन कैमरा ट्रायल और प्रोसीडिंग्स को सेक्शन 14 की दरखास्त को खारिज कर दिया गया है ट्रायल कोर्ट की जानिब से भी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से भी। तो क्यों उसके बावजूद अभी तक इन कैमरा ट्रायल हो रहा है कि ना इसमें अवाम सामने है, ना इसमें वकला ठीक से पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ना इसमें मीडिया शामिल हो सकता है। तो आज उन्होंने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चीफ जस्टिस साहब ने जो उनकी एप्लीकेशन जेल ट्रायल की डिसमिस की है उसके खिलाफ उन्होंने इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि इसको चैलेंज किया जाए एट एन अप्रोप्रिएट फोरम, चाहे वो इंट्रा कोर्ट अपील हो या चाहे वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो। और उसमें उन्होंने अपना वकील सीनियर लॉयर सलमान अकरम राजा साहब को उन्होंने नॉमिनेट किया है कि इसको अब सलमान राजा साहब आगे चैलेंज करेंगे और क्वेश्चन करेंगे। आज की प्रोसीडिंग्स बगैर किसी कार्रवाई के, जी हमने कॉपीज आज मौसूल कर ली हैं फॉर द फर्स्ट टाइम। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि यही वो स्टेज बनती थी कि कॉपीज हम वसूल करते। हमने आज अदालत से इस्तदा की है कि अदालत में फेयरनेस होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए और मुनासिब प्रोसीडिंग्स होनी चाहिए, बाय द बुक होनी चाहिए। हमें असूली तौर पे कॉपीज रिसीव करने के बाद 7 दिनों का टाइम दिया जाना चाहिए था, 7 दिन का टाइम नहीं दिया गया और सिर्फ मंडे के लिए ये रखा गया है केस। लग यही रहा है कि जल्दी बहुत है इस केस को भी कंक्लूड करने की, मगर तमाम नजरें इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट की और उनके फैसलों की तरफ हैं कि वो जल्द से जल्द अपने फैसले सुनाएं और ताकि ये तमाम क्लैरिफिकेशन हो और ट्रायल जो है वो आगे प्रोसीड किया जा सके। आपको ये मालूम है कि जो कॉपी हमें सप्लाई की गई, एक नजर ही मारी है उस कॉपी में जो हमें आज फराम की गई है, साइफर सिरे से मौजूद ही नहीं है। जो मुद्दा है अगर वही गायब है, अगर वही मौजूद नहीं है तो ट्रायल किस बात का है। तो साइफर ना ओरिजिनल इनके पास है ना नंबर्ड कॉपी है, 3 कॉपियां इनके पास हैं, कोई तो लगाते। और अगर एफआईआर में इल्जाम ये है कि इमरान खान साहब ने साइफर के कंटेंट्स को ट्विस्ट किया है और उसको चेंज किया है असली साइफर से, तो असली साइफर से मुआजना होना तो बहुत जरूरी था। यह भी बात बड़ी अजीब है कि खान साहब ने ट्विस्ट किए हैं फैक्ट्स, तो ये किस चीज से कंपैरिजन हुआ? उनका जो ट्विस्टेड वर्जन था वो कहां है? उसकी भी कोई रिकवरी नहीं हुई है। ये तमाम का तमाम केस ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में किए जाना, जेल ट्रायल होना, इन कैमरा प्रोसीडिंग्स होना और जल्दबाजी में होना, ये तमाम इश्यूज हम इसके ऊपर अपनी रेमेडीज आने वाले दिनों में अवेल करेंगे। और मैं यही समझता हूं कि ये इंशाल्लाह खान साहब की जमानत का केस है, उनको इस केस में रहा होना चाहिए और एक दफा जब उनको रिहाई मिल जाएगी तो रिहाई के बाद फिर ये जेल ट्रायल रहेगा ही नहीं, फिर ये तमाम ट्रायल जो है वो सिक्योर्ड कॉम्प्लेक्स में होगा। आपको एक बात बताता चलूं, जेल ट्रायल क्यों हो रहा है? जेल ट्रायल इसलिए नहीं हो रहा कि ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट है, जेल ट्रायल इसलिए हो रहा है कि इमरान खान साहब को सिक्योरिटी खदशात हैं। ये बात वो 14 महीने खुद करते रहे कि मुझे अदालतों में ना बुलाया जाए, मगर किसी ने तब ये बात नहीं सुनी। आज दोहरा में आ रहा है,
آج وہ جیل ان کی سیکیورٹی کے خدشات ہیں اور ان کو سامنے نہیں لایا جا رہا. جی آپ کچھ سر یہ بتائیے گا، آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ جیل ٹرائل نہیں ہونا چاہیے اور دوسری جگہ سیکورٹی خدشات بھی ہیں، تو پھر کیسے ہوگا اس کا ٹرائل؟ جیسے دیکھیں جیل ٹرائل کیوں نہیں ہم چاہتے. جیل ٹرائل میں فیئرنیس کو انشور نہیں کیا جا سکتا. آلریڈی آپ کے علم میں عمران خان صاحب کی ضمانت ہوئی، ہمیں نہیں پتا. عمران خان صاحب کی گرفتاری ڈلی اس کیس میں سائفر میں نہیں پتا لگا. ان کا ریمانڈ لیا گیا، ہمیں نہیں پتا لگا. اتنی سیکرٹ پروسیڈنگز ہونا ہمیں نہیں پتا لگا. اتنی سیکرٹ پروسیڈنگز ہونا کہ وکلا کو بھی نہ پتا ہو، ان کی قانونی ٹیم کو نہ پتا ہو، ان کے رشتہ داروں کو نہ پتا ہو، یہ مناسب نہیں ہے. اور ایسا کوئی جرم نہیں انہوں نے کیا. یہ آفیشل سیکرٹس ایکٹ لگتا ہی نہیں ہے کہ ان کو پوری پبلک سے، ان کے وکلا سے، ان کی فیملی سے ڈسکنیکٹ کر دیا جائے، کٹ آف کر دیا جائے. آپ ڈیٹیل کے ساتھ آپ نے ساری تفصیلات بتائی ہیں. یہ ایک تو یہ میڈیا ایکسیس نہیں ہے اندر، آپ آ کے بتاتے ہیں. کچھ دیر قبل آپ کے وکیل یہاں پہ آئے، وہ آپ ہی کی تفصیلات جو تھی وہ پہلے بتا. ایک تو یہ بتائے کہ آپ کے کتنے ترجمان ہیں جو میڈیا سے بات کریں گے کیس سے متعلق. آپ نے ڈیٹیل سے بتایا، انہوں نے وربلی کچھ چیزیں بتا دی. یہ بات مناسب نہیں ہے، یہ مناسب نہیں ہے. میں چاہوں گا کہ انشاءاللہ ہم اس پر کام کریں گے کہ آئندہ سے ایک ایڈریس ہو. وکلا کو جب میں اندر لے کر گیا تھا تو سب کو ساتھ لے کر گیا تھا، تو یہی مناسب تھا کہ جب میں باہر آتا وہ بھی میرے ساتھ ہی باہر آتے. میں نے جو کہنا تھا وہ میں نے کہہ دیا، آپ نے جو سننا تھا وہ آپ نے سن لیا. اور آپ کی ایکسیس میں ہمیں تو آپ بتائیں گے یا عدالتی عملہ بتائے گا، ہمیں نہیں پتا کہ جیل کے اندر آپ کے لیے اگر آپ ایگریوڈ ہیں. سلمان اکرم راجہ صاحب کو آج ڈیوٹی دی گئی ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کی رسپانسبلٹی ہے قانونی طور پر وہ اس آرڈر کو چیلنج کریں گے. جب کریں گے تو میں نے اکثر دیکھا ہے کہ آنریبل ججز آپ کی بھی بات سنتے ہیں اور آپ کو موقع اور اپرچونٹی بھی ملتی ہے. اپنی آواز بھی جا کر ضرور اٹھائیں کہ ہمیں اس کیس کی، جس کی ہیوج نیشنل اور انٹرنیشنل امپورٹنس ہے، سائفر کے کیس کی. پہلی دفعہ کسی پرائم منسٹر کو، کسی فورن منسٹر کو پروسیکیوٹ اگر کیا جا رہا ہے آفیشل سیکرٹس ایکٹ میں، تو اوپن ٹرائل، اوپن پروسیڈنگز ان دی پریزنس آف میڈیا ہونا چاہیے. اچھا سر، آپ سے پہلے شیخ افضل مروت صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب کو شاید ملٹری کورٹ کی طرف لے جایا جائے 9 مئی کے واقعات کے تناظر میں جو پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں. کیا اس قسم کی بات عمران خان صاحب نے کی ہے؟ ایسی بات نہ کوئی ہوئی ہے، نہ اس پر میں کوئی کامنٹ کروں گا. یہ آج گفتگو کا حصہ ہی نہیں تھی. خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کے اوپر فرد جرم عائد ہو جائے اور ٹرائل جو ہے وہ تیزی سے آگے بڑھے، مگر آج بڑے تفصیلی دلائل جو ہیں وہ عدالت میں دیے گئے. مینلی کواشنگ آف ایف آئی آر آرگیو ہو چکی ہے، فیصلہ محفوظ ہے. جیل ٹرائل کے اوپر جو نوٹیفیکیشن ہے اس کا آلدو فیصلہ تو سنا دیا گیا ہے مگر آرڈر ابھی تک نہیں آیا. اور بیل ہیئرنگ جو ہے عمران خان صاحب کی، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے 4 تاریخوں پہ عمران خان صاحب کی ضمانت کی اپلیکیشن سائفر میں آرگیو ہوئی. 10 گھنٹے دلائل عدالت نے سنے کیونکہ نیا قانون ہے، ابہام بہت زیادہ ہیں. اس کی انٹرپریٹیشن کی بات ہے کہ آفیشل سیکرٹس ایکٹ میں کیسے پروسیڈنگز ہوں گی.